वेलकम बैक। वफाकी वज़ीर मनसूबाबंदी एहसन इकबाल मीडिया से गुफ्तगू कर रहे हैं। आइए आपको बराह रास्त ले चलते हैं। और अपने छोटों के लिए और कानून रखती थी, और ये हदीस भी बार बार वो हमें सुनाते थे कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर मेरी बेटी भी कसूरवार होती तो मैं उसे भी सज़ा देता। तो आज जब इमरान खान न्याजी साहब को सज़ा मिल चुकी है, तो इसके बाद वो जिस तरह की तावीलें कर रहे हैं, ये उस पैगाम की, उस नज़रिए की नफ़ी है। ये कौम को बतलाना चाह रहे हैं कि वो कानून से बड़े हैं, उनकी किसी किस्म की जवाबदही आइन और कानून के आगे नहीं हो सकती। इससे पहले वज़ीर आज़म नवाज शरीफ साहब के ख़िलाफ़ जब फ़ैसला आया, तो उस फैसले के जवाब में मुस्लिम लीग नून ने सड़कों को बंद नहीं किया, मुल्क के अंदर दहशत गर्दी नहीं की। नवाज शरीफ साहब ने फौरन खुद को कानून के सामने, अदालती फैसले के सामने सरेंडर किया, वजारत उज़्मा का मनसब छोड़ा और आइन और कानून की जंग का रास्ता इख्तियार किया। इसी तरह जब उनके खिलाफ लंदन में जब वो अपनी बीमार एहलिया की साथ मसरूफ़ थे इलाज के लिए और इयादत के लिए, तो जल्दबाजी से उनके खिलाफ फैसला आया। उन्होंने कोई जलाओ घेराव की सियासत नहीं की, अपनी बेटी को लेकर वापस आए, खुद को कानून के हवाले किया और अपनी जंग अदालतों के अंदर लड़ी। अब अगर इमरान न्याजी साहब ये हमें दर्स देते हैं कि मुल्क के अंदर दो कानून नहीं एक कानून होना चाहिए, और अगर कानून ने उन्हें करप्शन का और करप्ट प्रैक्टिसेस का कसूरवार पाया है, तो उसका फैसला सड़कों पर नहीं होना, उसका फैसला टायर जला के नहीं होना, उसका फैसला तशद्दुद के ज़रिए नहीं होना, इसका फैसला कानूनी जंग और अदालतों के अंदर होना है। तो बजाय वो अदालतों का रास्ता इख्तियार करें, जिस तरह का तशद्दुद वो इस वक्त फैला रहे हैं, इससे साफ जाहिर होता है कि वो कसूरवार हैं और वो ताकत से, धौंस से, लाठी से अपने हक में फैसला लेना चाहते हैं। तो इसलिए मैं समझता हूँ कि एक कानून की हुक्मरानी का दर्स देने वाला लीडर अगर कानून की हुक्मरानी के जवाब में गिराव, जलाओ और तशद्दुद करेगा, तो ये उनका चेहरा भी साफ तौर पे कौम को नज़र आ रहा है कि जैसे खान साहब ने कई मास्क लगाए होते हैं, कानून की हुक्मरानी का भी उन्होंने मास्क लगाया हुआ था। दरअसल उनके अंदर एक फैशिस्ट माइंड है जो किसी आइन और कानून को तस्लीम नहीं करता। ये बात भी अहम है, मैं अहले वतन को बताना चाहता हूँ कि इमरान खान साहब के खिलाफ जो फैसला आया है वो यूनानिमस है, इत्तफाक राय से आया है। अगर इस फैसले में स्प्लिट होता तो कहा जा सकता था कि इसमें किसी इबहाम की गुंजाइश है। यहाँ पर तमाम अरकान कमीशन ने इत्तफाक राय के साथ खान साहब को करप्ट प्रैक्टिसेस का कसूरवार पाया है, जिसका मतलब यह है कि द मैटर वॉज ब्लैक एंड वाइट। इसके अंदर कोई ग्रे का शेड नहीं था जिसमें कोई इबहाम हो। लिहाजा ये पाकिस्तान की तारीख में पहली दफ़ा हुआ है कि किसी वज़ीर आज़म को करप्ट प्रैक्टिस के ऊपर नाअहल किया गया है। यूसुफ रज़ा गिलानी साहब की जब नाअहली हुई तो उसकी वजह यह थी कि उन्होंने एक ख़त नहीं लिखा था जिसका हुक्म सुप्रीम कोर्ट ने दिया, और सुप्रीम कोर्ट की हुक्म अजूली के जुर्म में उन्हें सुप्रीम कोर्ट ने नाअहल करार दिया। नवाज शरीफ साहब के खिलाफ पनामा का मुकदमा पेश हुआ और JIT बनी, पलंदे पेश किए गए, लेकिन किसी किस्म का कोई करप्शन का एविडेंस सामने नहीं आ सका। लिहाजा उन्हें नाअहल पनामा में नहीं किया गया, उन्हें नाअहल अपने बेटे से 10,000 दरम की तनख्वाह वसूल ना करने के जुर्म में नाअहल कर दिया गया। इमरान खान साहब के खिलाफ अव्वल तो नाअहली तभी हो जानी चाहिए थी अगर यूसुफ रज़ा गिलानी केस को बुनियाद बनाया जाता, जब उन्होंने 7 महीने तक सुप्रीम कोर्ट के पंजाब बल्दियाती इदारों के फैसले को अमल दरामद नहीं होने दिया।
اور سپریم کورٹ کی حکم عزولی کی 7 مہینے تک وہ منہ چڑھاتے رہے سپریم کورٹ کا، لیکن وہ بہرحال طاقتور تھے شاید تمام اداروں سے۔ آج ان کی نااہلی سپریم کورٹ کا حکم نہ ماننے کے جرم میں نہیں ہوئی، آج ان کی نااہلی اپنے کسی بیٹے کی کمپنی سے تنخواہ وصول نہ کرنے کے جرم میں نہیں ہوئی، ان کی نااہلی کرپٹ پریکٹس کے جرم میں ہوئی ہے کہ انہوں نے سرکاری تحائف جو انہیں بحیثیت سربراہ مملکت ملے ان کے اندر غبن کیا۔ ہم نے کئی دفعہ خان صاحب سے سوال کیا تھا کہ آپ 2018 تک 1.25 لاکھ روپیہ ٹیکس دیتے تھے، 1.5 لاکھ روپیہ اس کے قریب ٹیکس دیتے تھے، یکا یک آپ کا انکم ٹیکس 90 لاکھ سے اوپر کیسے چلا گیا؟ اس کا سورس آف انکم بتائیے، وہ کون سا سورس تھا جس نے آپ کے ٹیکس کو 1.5 لاکھ سے 90-95 لاکھ تک پہنچا دیا؟ کوئی وزیر، کوئی مشیر، کوئی ترجمان اس کا جواب نہیں دے پایا۔ اسی طرح عمران خان صاحب کے آج حمایتی اور ترجمان کہہ رہے ہیں کہ عمران خان ان کی ریڈ لائن ہے۔ تو میں پی ٹی آئی کے لوگوں کو جو سینسبل ہیں، جن میں سوچ سمجھ کی گنجائش ہے، انہیں یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ کیا آپ نے عمران خان کا اور پی ٹی آئی کا ساتھ اس ملک میں انصاف کی بالادستی کے لیے دیا تھا یا کسی ایک شخص کی شخصی حکمرانی کے لیے دیا تھا؟ اگر آپ ایک نظریے کی بنیاد کے اوپر عمران خان اور تحریک انصاف کے ساتھ جڑے تھے تو آپ کو ٹھنڈے دل اور دماغ کے ساتھ سوچنا چاہیے کہ اگر ایک نئے پاکستان کا نعرہ دے کے آپ سے ایک شخص نے دھوکہ کیا ہے اور اس نے پاکستان کے عوام کے خیرات اور چندوں کے ساتھ شوکت خانم کا نام استعمال کر کے اور دیگر خیراتی منصوبوں کا نام استعمال کر کے پیسے لیے ہوں، پیسے بٹورے ہوں اور ان سے اپنی سیاست چمکائی ہو، تشہیری مہم چلائی ہو، تو کیا یہ خیانت نہیں ہے؟ کیا یہ بدترین خیانت نہیں ہے؟ ہو سکتا ہے کہ عمران خان صاحب ان چند لوگوں کی ریڈ لائن ہو جو عمران خان صاحب کی شخصی سحر میں یا شخصی کلٹ کے اندر مبتلا ہیں، لیکن پاکستان کے 22 کروڑ عوام کی بھی ریڈ لائنز ہیں۔ پاکستان کے 22 کروڑ عوام کی سب سے پہلی ریڈ لائن ہے کہ پاکستان میں آئین کی بالادستی پہ سمجھوتا نہیں ہو سکتا۔ عمران خان صاحب نے پاکستان کے آئین کی ریڈ لائن کو کراس کیا، غیر آئینی طور پہ تحریک عدم اعتماد رد کرائی اور غیر آئینی طور پہ پاکستان کی قومی اسمبلی کو توڑا، جس کی تصدیق سپریم کورٹ کے 5-0 کے فیصلے نے کی۔ تو خان صاحب، آپ نے پاکستان میں آئین کی ریڈ لائن کو عبور کیا۔ اسی طرح آپ نے پاکستان میں سپریم کورٹ کے فیصلوں پر عمل درآمد نہ کر کے توہین عدالت کی ریڈ لائن کو بھی عبور کیا۔ آپ نے ڈسکا کے اندر پہلی دفعہ پاکستان کی تاریخ میں ایک منظم سرکاری سرپرستی میں دھاندلی کر کے الیکشن چرانے کی سازش کر کے بھی صاف اور شفاف الیکشن کی ریڈ لائن کو کراس کیا اور دھاندلی اور ریگنگ کے جرم میں خود کو اور اپنی حکومت کو ملوث کیا۔ اسی طرح خان صاحب، اس ملک کے آئین اور قانون میں ممنوع بیرونی فنڈنگ حاصل کرنے کی ریڈ لائن ہے۔ آپ نے نہ صرف یہ کہ ممنوع ذرائع سے، بیرونی ذرائع سے، غیر قانونی ذرائع سے اپنی پارٹی کے لیے فنڈنگ حاصل کی، بلکہ آپ اس کا انکار کرتے رہے۔ آپ نے شفافیت کی ریڈ لائن کراس کی جب ان اکاؤنٹس کو آپ نے الیکشن کمیشن سے چھپایا جس کے ذریعے آپ کروڑوں روپے کا باہر سے آنے والے پیسوں کا دھندا کرتے تھے۔ خان صاحب، آپ نے خیرات کے نام پہ پیسے لے کر سیاست کے لیے ان پیسوں کو استعمال کر کے بھی ریڈ لائن کراس کی ہے۔ اگر آپ سچے ہیں، اگر آپ نے ایسا نہیں کیا، میں آپ کو دعوت دیتا ہوں کہ فائنینشیل ٹائمز جو دنیا میں بہت معتبر جریدہ یا اخبار ہے، اس نے یہ خبر شائع کی ہے، اگر شہباز شریف صاحب ڈیلی میل کی خبر کے خلاف
लंदन में मुकदमा कर सकते हैं, तो आपको इतने महीने गुजरने के बावजूद किस खौफ ने रोक रखा है? आप क्यों नहीं लंदन की अदालत में फाइनेंशियल टाइम्स के खिलाफ मुकदमा करते कि इन्होंने झूठी खबर छाप के मेरी शोहरत को नुकसान पहुंचाया है? इसलिए कि आपको मालूम है कि अगर आपने लंदन में मुकदमा किया तो वो केस भी आपके खिलाफ होगा और लंदन की अदालत से भी मोहर लग जाएगी कि आप खैराती पैसों को चुराते रहे, उससे अपनी सियासत करते रहे। तो क्या आपने ये रेड लाइन क्रॉस नहीं किया? और इसी तरह तोशा खाना केस में भी आपने उस अमानत और मुल्क के वकार की रेड लाइन को क्रॉस किया है कि जो आपको नहायत ही कीमती तहाइफ बहसियत वजीर आजम पाकिस्तान हमारे नहायत बरादर दोस्त ममालिक ने तोहफे के तौर पे दिए, आपने उन तोहफों के अंदर भी खुर्द बुर्द की, गबन किया और उनको बाजार में बेच के कौम की इज्जत और वकार का भी सौदा किया। मैं समझता हूं कि कोई भी जी शऊर इंसान जिसके अंदर अपने जहन से सोचने की 10% भी सलाहियत है, वो इन तमाम रेड लाइंस पे किसी को अबूर करने की इजाजत नहीं दे सकता। वफाकी वज़ीर मनसूबाबंदी एहसन इकबाल न्यूज़ कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। उनका कहना है इमरान खान को नाअहल करार दिया जा चुका है। पीटीआई एहतजाज करके अपने लीडर इमरान खान के नजरिए की मुखालफत कर रही है।